वेलकम बैक। खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे जामे कराची में तालिबा बस पॉइंट की जद में आकर जहां बहाक हो गई हैं। अफसोसनाक खबर है, आपको बताएंगे कि हादसा पॉइंट बस से उतरते हुए पेश आया। शनाख्त अनीका सईद के नाम से हुई, सोशल वर्क डिपार्टमेंट की तालिबा थी। पुलिस के मुताबिक तालिबा जामे कराची की बस पॉइंट में सवार थी। वर्षा का कहना है कि वो किसी भी किस्म की कानूनी कार्रवाई नहीं चाहते। गवर्नर सिंह ने हादसे का नोटिस ले लिया है। वाइस चांसलर को इंक्वायरी की हिदायत कर दी गई है। जबकि दूसरी जानिब कराची यूनिवर्सिटी में पॉइंट हादसे में तालिबा की हलाकत का मामला, पॉइंट ड्राइवर को वाइस चांसलर ने मुअत्तल कर दिया। कार्रवाई का भी हुक्म दे दिया गया। कहा कि वाक़े की मुकम्मल तहकीकात करके रिपोर्ट पेश की जाए। आपको बता रहे हैं कि कराची यूनिवर्सिटी में पॉइंट हादसे में तालिबा की हलाकत का मामला, पॉइंट ड्राइवर को वाइस चांसलर ने मुअत्तल कर दिया, कार्रवाई का हुक्म दे दिया और कहा कि वाक़े की मुकम्मल तहकीकात करके रिपोर्ट भी पेश की जाए। और ये आपको बताएंगे शहर कायद में भत्ताखोरी के वाक़यात में इजाफा हो गया। ताजरों की सहूलत के लिए पोर्टल बनाने का भी फैसला सामने आया है। वज़ारत नजार ने कहा कि ताजिर बराह रास्त अपनी शिकायत दर्ज करवा सकेंगे। ईरान से ऑपरेट करने वाले समत काटियावाड़ी के रेड वारंट के लिए वज़ारत दाखिला को भी खत लिख दिया गया है। भत्ते की पर्चियाँ देने की किसी सूरत इजाज़त नहीं देंगे। हमारी कोशिश है कि ताजरों को बेहतर से बेहतर सहूलतें फराहम करें। शहर कायद में भत्ताखोरी की बढ़ती वारदातें, वजीर दाखिला सिंध जियाउल हसन लंजार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन और एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओडो भी हमरा थे। वजीर दाखिला सिंध ने कहा कि जिन ताजिर को भत्ते की धमकियां मौसूल हुई, उन वाकयात को संजीदा सतह पर लिया गया। पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए 4 भत्ताखोरों को हलाक और मुतद्दिद को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया। 8 घंटे तक कार्रवाई होती रही। डाकू सरेआम वहाँ पर कार्रवाई करते रहे, लोगों को मारा भी और 11-12 लोगों को अगवा भी कर गए, जिसमें मेरे अपने शहर के लोग भी थे शामिल, अगवा जो हुए। आईजी सिंध गुलाम नबी मेमन का कहना था कि पुलिस में कुछ खराबियां मौजूद हैं। स्पेशल ब्रांच इस पर काम कर रही है, जिसमें बेहतरीन अफसरान शामिल हैं। और इसमें आपको आइडिया होगा कि स्पेशल ब्रांच को टास्क किया गया और गवर्नमेंट ने कहा कि स्पेशल ब्रांच में सबसे अच्छे ऑफिसर्स को रखा जाए। तो आप देखेंगे आज हमारी जो लीडरशिप है स्पेशल ब्रांच की, वो उन ऑफिसर्स पे है जो इनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओडो ने कहा कि शहर में हालिया दिनों भत्ताखोरी की एक लहर जरूर आई थी, ताहम पुलिस ने भरपूर कार्रवाई करते हुए उसे काबू में किया। भत्ताखोरी के वाकयात में फसीउल्लाह लाखों और समत काटियावाड़ी मुलव्विस हैं, जिन्हें जल्द कानून के कटहरे में लाएंगे। अदरवाइज अल्लाह के फजल से सर हम आपकी सरकर्दगी में आईजी साहब की डायरेक्शन के तहत कराची पुलिस मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा काम कर रही है और इंशाल्लाह आपको मायूस नहीं करेंगे। और जो ये क्राइम की एक छोटी सी वेव आई थी उसको किया है और इसके बाद कोई ख़ास वाक़या रोनमा नहीं हुआ और हम फिर भी अटेंटिव हैं और इंशाल्लाह इस तरह का कोई वाक़या हुआ तो उस पर जिस तरह भरपूर तरीके से एक्शन हमने किया है, एसआईयू ने किया है, उस पे हम एक्शन करेंगे इंशाल्लाह। वजीर दाखिला सिंध ने कहा कि बिजनेस कम्युनिटी के लिए पोर्टल बनाने जा रहे हैं, जबकि कराची पुलिस चीफ ने पुलिस एहलकार की टारगेट किलिंग में मुलव्विस मुल्जिमान को गिरफ्तार करते हुए शहर में जराइम की कमी का दावा किया। कैमरामैन अयान के साथ उसामा शाह, मेट्रो 1 न्यूज, कराची। एक बार फिर बात करेंगे कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओढो की प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। आपको बताते चले कि सीआईए और एसआईयू ने 2 हफ्ते में 20 से जायद भत्ताखोर गिरफ्तार कर लिए, जबकि पूरे साल में भत्ताखोरी के 118 केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। कराची पुलिस चीफ जावेद आलम ओढो की प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आई। उनका कहना है कि भत्ते की रिपोर्ट होने वाले 44 केसेस जाती इख्तिलाफात के थे। पुलिस ने साल भर में 43 भत्ताखोर भी पकड़े हैं, जबकि पुलिस एहलकारों के कत्ल में मुलव्विस मुल्जिमान का पीछा कर रहे हैं। कराची में स्ट्रीट क्राइम में 28% कमी आ चुकी है, जबकि गाड़ियां छीनने की वारदातों के हवाले से उनका कहना था कि 19% कमी आ चुकी है। टेक्निकल ग्राउंड्स पे इंटीरियर से वो वापस आए हैं। इस मरतबा दोबारा हमने बड़ी जो भी उसमें लेक्यूनाज और खामियां थी सही करके हमने भेजा है। मुझे यकीन है और आपकी भी सर हमें उसमें मदद चाहिए होगी
आई जी साहब भी इसको पर्सनली देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह हमें कोशिश है, यकीन है कि ये वसीउल लाखो और समत काठियावाड़ी जिसने बाहर बैठ के कराची में ये एक छोटी सी खौफ की फ़ज़ा पैदा की थी, उसको हम न सिर्फ वहाँ से खींच के लाएंगे बल्कि उनको कानून के कटहरे में पेश कर लेंगे। वैसे सर तो इस लिहाज से मैं कहूँगा कि एक्सटॉर्शन की भी सूरत हाल वो नहीं है जो बहुत ज़्यादा बताई गई। हाँ, ये है कि कुछ एक्सटॉर्शन के केसेस जो कि एफआईआर बिजनेस कम्युनिटी और दूसरे आम लोग नहीं करवाना चाह रहे थे, हमने उस पर भी एक्शन किया, उन लोगों को पकड़ा। लेकिन इसमें हम जिस तरह होम मिनिस्टर साहब ने, आपने सर राइटली कहा कि उनको थोड़ा सा आगे आना पड़ेगा और उसके लिए जो सिक्योरिटी के मसाइल होंगे इंशाल्लाह हम देखेंगे उसको और उनकी मदद करेंगे। लेकिन उन बंदों का भी जिस तरह साउथ में हुआ था तो उन सबको गिरफ्तार किया गया, और लेकिन हमें डिफरेंट सेक्शंस में करना पड़ा क्योंकि फरियादी विलिंग नहीं था कि एफआईआर उनके खिलाफ हो। तो उनको हम इनकरेज करते हैं, कराची पुलिस, सिंध पुलिस, और जिस तरह होम मिनिस्टर साहब ने हमें गाइडेंस दी है कि बिजनेस कम्युनिटी आगे आए और इस तरह का कोई भी केस होगा तो इंशाल्लाह हम उस पर अमल करेंगे। मजमूई तौर पे सर इसके अलावा पोजीशन बता दें कि रवा माली साल इन महीनों में तकरीबन 28% स्ट्रीट क्राइम में, जो ख़ास तौर पे वायलेंट स्ट्रीट क्राइम जिसमें डेथ्स हुए हैं, डिक्लाइन है। तकरीबन 27% जो इंजरीज़ वाले केसेस हैं उसमें डिक्लाइन है, और जो मोबाइल छीनने की मजमूई तौर पे वारदातें जो हैं उसमें 15% डिक्लाइन है। और इसके अलावा सर जो गाड़ियाँ आगे बढ़ेंगे, मज़ीद आपको बताएंगे। शहर कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया है। जमात इस्लामी कराची के अमीर ज़फ़र मुनम ज़फ़र एक बार फिर हुकूमत पर बरस पड़े। कहा कि मेयर ने 60 दिन में सड़कों की असरकारी का ऐलान किया था, 40 दिन गुजर गए लेकिन अभी तक कोई काम शुरू नहीं किया जा सका। कराची का बजट शहर पर खर्च नहीं होता। नाता खान का ब्रिज 5वीं मरतबा टूटा है। कराची के बजट से शहर का नक्शा तब्दील किया जा सकता है। ट्रैफिक सिग्नल्स बेहतर किए जाएं, फिर चालान करें। ताजरों को भत्ते की पर्चियां मिल रही हैं। पर्चियों की वसूली के लिए 96 केसेस भी रिपोर्ट हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में खाली कुर्सियों से उसका खिताब करना है कि जब वो पोडियम पर आया तो वहाँ हॉल बिल्कुल खाली हो चुका था। पूरी दुनिया की प्रोटीला जो है वो उसने गजा की नाकाबंदी तोड़ने की कोशिश की। ये सारे इक़दाम इस बात का मदद है कि लोग आज भी इंसानियत का डर रखते हैं। की नस्लकुशी की जा रही हो तो उस पर आवाज बुलंद करने का दायरा भी रखते हैं। लेकिन इस पूरे कज़िये में इसराइल की कुछ भलाई अगर किसी ने की है तो वो अमेरिका है, जिसने $21 बिलियन जो है वो उसके फौजी इमदाद की है इसराइल, लेकिन वो भी इसराइल को शिकस्त से बचाने में कामयाब नहीं थे। यही वजह है कि बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ है और अब जिम्मेदारी है अमेरिका की, मग़रबी अक़वाम की और उन सारी मुस्लिम दुनिया के हुक्मरानों की कि वो इस माहदे को कामयाब बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें ताकि इसके नतीजे में गजा के मज़लूम मुसलमानों को रिलीफ मिले। और अब बुलेटिन में बात करेंगे गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी के हवाले से। आपको बताते चलें कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी ने सऊदी अरब के शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद आल सऊद और उनके वफ्द को कराची एयरपोर्ट पर अलविदा कहा। गवर्नर सिंध ने सऊदी मेहमानों को नेक तमन्नाओं के साथ रुखसत किया। सऊदी शहजादे ने गवर्नर सिंध की मेजबानी और गर्मजोशी पर इजहार तशक्कुर किया। गवर्नर कामरान खान टिस्सोरी ने कहा कि पाक सऊदी बिरादराना ताल्लुकात उखुवत, मोहब्बत और बाहमी एतमाद पर इस्तिवार हैं। ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए मुश्तरका काविशें जारी रहेंगी। आपको बता रहे हैं इस हवाले से मजीद कि गवर्नर सिंध कामरान खान टिस्सोरी ने सऊदी अरब के शहजादा मंसूर बिन मोहम्मद आल सऊद और उनके वफ्द को कराची एयरपोर्ट पर अलविदा कहा।
यहाँ आपको बताएंगे सऊदी सरमायाकारों के वफ्द के हमरा ओवरसीज चैम्बर कराची आमद हुई है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का इस्तकबालिया तकरीब से जूम पर खिताब, कहा कि हुकूमती काविशों की बदौलत मुल्क ने मुआशी इस्तेहकाम हासिल किया। तमाम अशारिये मज़बूत रुझान जाहिर कर रहे हैं। पाकिस्तान में सऊदी सरमायाकारों का खैर मकदम करते हैं। सऊदी अरब के विजन 2030 से बहुत कुछ सीख सकते हैं। बरामदात पर मबनी मुआशी तरक्की के लिए पुरअज़्म है। मईशत में डिजिटलाइजेशन से शफाफियत आएगी। IMF की सालाना मीटिंग के सिलसिले में आज वाशिंगटन रवाना होगा। The Prime Minister and the Cabinet is quite clear that we are going to repurpose what we have in terms of our existing resources. As we move towards a more in-depth post-damage need assessment, things might move where we might have to require external help. But at this point in time, we would want to use our own resources in terms of rescue, relief, and as we move towards rehabilitation and reconstruction, as I said, post-PDMA, we might move towards external help. The other thing I just want to mention is around IMF. You have seen the press release when the mission left last night, the night before. And as you've seen, we've had very constructive engagement with the mission here. We have a few outstanding issues. From my perspective, no showstoppers. So we will continue these discussions virtually tonight into the weekend, and hopefully early week when the Governor, Finance Secretary and myself are in Washington, we hope to get moving with the staff level agreement. Now to the event at hand. Your Highness, I can say without any doubt whatsoever, you are among the best and the brightest. इल्म के जेवर से आरास्ता होकर हम पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल पर पहुंचा सकते हैं। वफाकी वजीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का कराची में तकरीब से खिताब, कहा जदीद तकाज़ों से हम आहंग होने के लिए हमें आलमी ज़बानें सीखना होंगी, जबकि बड़ी कुर्बानियाँ, अज़्म और नज़रिए के साथ पाकिस्तान मौरिज़े वजूद में आया। मेयारी ज़िंदगी के लिए मेयारी तालीम ज़रूरी है। पाकिस्तान नौजवान बासलाहियत हैं और ख़वातीन को कौमी धारे में शामिल होना होगा। तालीम मुकम्मल करने वाली ख़वातीन मैदान अमल में भी किरदार अदा करें। जो बहुत पहले जो ख्याल था, अब ये ख्याल पूरे पाकिस्तान में एक मौके के तौर पे मौजूद है। नमल यूनिवर्सिटी ने कल के पाकिस्तान का इंतजाम आज कर दिया है। आज पाकिस्तान में 30 साल से कम उम्र नौजवान शायद 15 करोड़ है। अब हमें तय करना है ये लायबिलिटी है, ये एसेट है। हमारे पड़ोस में जो आबादी की 2 जाइंट्स हैं वो टेक्नोलॉजी के जाइंट हैं। यानी ये तो बता दिया गया कि आबादी लायबिलिटी नहीं होती, इसको एसेट भी बनाया जा सकता। हमारी आबादी का जो एक और पहलू है, एक तो ये आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल, ये बहुत बड़ा चैलेंज भी है और बहुत बड़ा मौका भी है। और दूसरी तरफ एजिंग नेशन है, दुनिया की तरक्की याफ्ता कौमें अब आबादी के दबाव से नहीं, आबादी की कमी से परेशान है। तो हम ना सिर्फ अपने इन 15 करोड़ नौजवानों से पाकिस्तान की किस्मत, अपने इस पूरे खित्ते की किस्मत, बल्कि इस जदीद और जो डेवलप कंट्रीज हैं वो जिस मसाइल का शिकार होने वाली हैं, उसके मसले का हल पाकिस्तान के नौजवान हैं। पाकिस्तान के नौजवानों में जो दूसरी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी या परेशानी कह लें कि मैं इस गुज़श्ता 5-6 सालों में मुझे पाकिस्तान के बहुत सारी तालीमी इदारों में, यूनिवर्सिटीज़ में और प्रोफेशनल कॉलेजेस में जाने का मौका मिला है। आज क्वांटिटी वाइज हमारी तालिब इल्मों का अगर 55% है तो क्वालिटी वाइज वो 80% है। 15 गोल्ड मेडलिस्ट में से 15 में से 12 लड़कियां होती हैं। जिस मेडिकल कॉलेज में, मैं इसलिए ये बात बार बार कहता हूँ कि ये बात माँओं तक भी पहुँचनी चाहिए और सासों तक भी पहुँचनी चाहिए और शौहरों तक भी पहुँचनी चाहिए कि आपने, हम कौम को एक बड़े बहरान की तरफ बढ़ा रहे हैं कि अगर हमने तालिबात के लिए तालीमी इदारों में गुंजाइश रखी है और माशरे में और दिल में नहीं रखी है,
تو پاکستان آنے والے 10 15 20 سال میں بہت بڑے بحران کا شکار ہو جائے گا. جس میڈیکل کالج سے میں نے پڑھا ہے وہاں پہ اس وقت ہم لوگ 65% لڑکے ہوتے تھے اسٹوڈنٹ اور طلبہ ہوتے تھے اور 35% طالباتی، یہ کوٹا تھا. اور اب بات کریں گے پی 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 پالیسی بورڈ کے حوالے سے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پالیسی بورڈ کا 48واں اجلاس ہوا ہے. پی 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 پالیسی بورڈ نے پیپلز گرین ٹرانسپورٹ منصوبے کی منظوری دے دی. منصوبے کے تحت کراچی اور حیدرآباد میں بڑے پیمانے پر الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی. اور اب بات کریں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر نگرانی صوبے میں پولیو کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات. پولیو کے خاتمے کے لیے اراکین اسمبلی کو اہم ذمہ داریاں تفویض کر دی. تمام وزراء، ایم این ایز اور ایم پی ایز اپنے حلقوں میں پولیو مہم کی نگرانی کریں گی. پولیو مہم کے دوران ویکسینیشن سائٹس اور یونین کاؤنسلز کے دورے کی بھی ہدایت کی گئی. اراکین اسمبلی مہم مکمل ہونے پر اپنی کارکردگی کی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کریں گے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر نگرانی صوبے میں پولیو کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات، جبکہ پولیو کے خاتمے کے لیے اراکین اسمبلی کو اہم ذمہ داریاں تفویض کر دیں. تمام وزراء، ایم این ایز اور ایم پی ایز اپنے حلقوں میں پولیو مہم کی نگرانی کریں گے. پولیو مہم کے دوران ویکسینیشن سائٹس اور یونین کاؤنسلز کے دورے کی ہدایت بھی کی گئی. اراکین اسمبلی مہم مکمل ہونے پر اپنی کارکردگی کی رپورٹ وزیر اعلیٰ سندھ کو پیش کریں گے. اور اب بات کریں گے مائنورٹیز کے حوالے سے. سندھ حکومت کا اہم اقدام، دیوالی کی چھٹی کے بعد ایڈوانس تنخواہیں اور پینشن دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. محکمہ خزانہ سندھ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 15 اکتوبر تک ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے تمام حاضر اور ریٹائرڈ ملازمین کی تنخواہیں، پینشن ادا کی جائیں گی. نوٹیفیکیشن سیکریٹری خزانہ محمد اصغر میمن کی جانب سے جاری کر دیا گیا. سندھ حکومت کا اہم اقدام، دیوالی کی چھٹی کے بعد ایڈوانس تنخواہیں اور پینشن دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. محکمہ خزانہ سندھ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق 15 اکتوبر تک ہندو کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے تمام حاضر اور ریٹائرڈ ملازمین کی تنخواہیں اور پینشنز کی ادائیگی کی جائے گی. نوٹیفیکیشن سیکریٹری خزانہ محمد اصغر میمن کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا. بلیٹن میں تفصیلی خبریں اور بھی ہیں، شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. اور اب بلیٹن میں خبر شامل کریں کہ 18 سال بعد خاتون سابقہ شوہر سے نانو نفقہ لینے میں کامیاب ہو گئی. جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی میں فریقین 18 سال بعد عدالت کے روبرو معاہدے پر رضامند ہو گئے. عدالت نے سابقہ شوہر کو 25 لاکھ روپے ادا کرنے کا بھی حکم دے دیا. رقم 5 اقساط میں اگلے سال تک ادا کی جائے گی، جبکہ عدالت کا حکم سامنے آ چکا ہے. خاتون نے نانو نفقہ کے لیے 2007 میں کورٹ سے رجوع کیا تھا. مزید آپ کو بتائیں گے کسٹم اور رینجرز کی جوڑیا بازار میں کامیاب کارروائی ہوئی ہے. خفیہ اطلاع پر متعدد دکانوں اور گوداموں پر مشترکہ چھاپے مارے گئے. اسمگل شدہ سگریٹ، چھالیاں، غیر ملکی نسوار اور کتھے سے بھرے 7 ٹرک برآمد ہوئے ہیں. ضبط شدہ سامان کی کل مالیت 1 کروڑ 7 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے. آپ کو بتائیں گے کسٹم اور رینجرز کی جوڑیا بازار میں کامیاب کارروائی. خفیہ اطلاع پر متعدد دکانوں اور گوداموں پر مشترکہ چھاپے مارے گئے. اسمگل شدہ سگریٹ، چھالیاں، غیر قانونی غیر ملکی نسوار اور کتھے سے بھرے 7 ٹرک برآمد ہوئے. ضبط شدہ سامان کی کل مالیت 1 کروڑ 7 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے.
और अब बुलेटिन में खबर शामिल करने के साइड सुपर हाईवे पर फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक हो गया। फायरिंग कार लिफ्टर्स ने की, जबकि मुलजिमान वीगो गाड़ी छीन कर फरार हो रहे थे। मुलजिमान ने सच्चर के इलाके से वीगो गाड़ी छीनी थी। वीगो गाड़ी में मौजूद शख्स को मुलजिमान ने यरगमाल बना लिया था। आपको आगाह कर रहे हैं कि सुपर हाईवे पर साइड हाईवे पर फायरिंग से एक शख्स जाँ बहक हुआ, जबकि फायरिंग कार लिफ्टर्स की जानिब से की गई। मुलजिमान वीगो गाड़ी छीन कर फरार हो रहे थे। मुलजिमान ने सच्चर के इलाके से वीगो गाड़ी छीनी थी, जबकि वीगो गाड़ी में मौजूद शख्स को मुलजिमान ने यरगमाल बना लिया था। जामिया कराची के करीब फायरिंग से एक शख्स के जाँ बहक और दूसरे के जख्मी होने का वाकया मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया। FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज की गई है। कत्ल और इक़दामी कत्ल की दफात भी शामिल की गई हैं। आपको बताएंगे जामिया कराची के करीब फायरिंग से एक शख्स के जाँ बहक और दूसरे के जख्मी होने का वाकया मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया। FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज किया गया। कत्ल और इक़दामी कत्ल की दफात भी शामिल की गई। आपको बताएंगे जामिया कराची के करीब फायरिंग से एक शख्स के जाँ बहक और दूसरे के जख्मी होने का वाकया मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया। FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज की गई है। कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफात भी शामिल की गई हैं। यहाँ आपको बताएंगे जामिया कराची के करीब फायरिंग से एक शख्स के जाँ बहक और दूसरे के जख्मी होने का वाकया मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया। FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज किया गया, जबकि कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफात भी शामिल हैं। आपको बताएंगे कि मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया है, जबकि FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज की गई है। कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफात शामिल हैं। आपको बताएंगे जामिया कराची के करीब फायरिंग से एक शख्स के जाँ बहक और दूसरे के जख्मी होने का ये वाकया सामने आया है। मुकदमा मुबीना टाउन थाने में दर्ज किया गया। FIR मकतूल अनस के चचा मुश्ताक की मुद्दत में दर्ज किया गया है। कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफात भी शामिल हैं। और यहाँ पे आपको ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं शहर कायद के हवाले से, जहां पर कराची से नौजवान को कत्ल करके रीवो गाड़ी छीनने का मामला। चारों मुलजिमान जामशोरो पुलिस से मुकाबले में हलाक हो चुके हैं, जबकि DIG हैदराबाद के मुताबिक मुलजिमान ने मजीद एक और गाड़ी छीनी और फरार होने की कोशिश कर रहे थे, जबकि मुलजिमान ने छीनी हुई गाड़ी रास्ते में ही छोड़ दी। आपको बता रहे हैं कि तारिक रजाक धारेजो के मुताबिक कराची से नौजवान को कत्ल करके रीवो छीनने का मामला। चारों मुलजिमान जामशोरो पुलिस से मुकाबले में हलाक हो चुके हैं। इसी हवाले से कुछ मजीद बात करेंगे नुमाइंदा मेट्रो वन न्यूज नूर इस्लाम से। नूर इस्लाम, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी देखें, साइड सुपर हाईवे पुलिस स्टेशन के हदूद में आज दोपहर को गाड़ी छीनने के दौरान मुलजिमान की फायरिंग से एक नौजवान जाँ बहक हो गया था और मुलजिमान कार छोड़कर वीगो गाड़ी छीनकर फरार हो गए थे, जिसके बाद पुलिस ने फौरी तौर पर अलर्ट जारी किया और कराची समेत कराची हैदराबाद मोटरवे पर पुलिस को अलर्ट रहने की हिदायत जारी की गई। अब से कुछ देर कबल जामशोरो पुलिस ने मुलजिमान की गाड़ी रोकने की कोशिश की तो मुलजिमान की जानिब से पुलिस पर फायरिंग की गई और पुलिस की जवाबी फायरिंग से 4 मुलजिमान हलाक हो गए। इस हवाले से पुलिस हुक्काम का कहना है कि मारे गए मुलजिमान बदनाम जमाना मेहरू ग्रुप से ताल्लुक रख रहे हैं और मुलजिमान कराची से बेशकीमत गाड़ियां छीनकर अंदरून मुल्क ले जाते रहे हैं और गैंग का सुरगना एदरू मेहरू था जो मुकाबले में हलाक हो गया। ताहम पुलिस हुक्काम की जानिब से ताहाल दीगर हलाक मुलजिमान की शनाख्त के हवाले से मौक़िफ़ सामने नहीं आया, लेकिन पुलिस हुक्काम का कहना है कि मेहरू गैंग के खिलाफ सिंध भर में मुतअद्दिद मुकदमात दर्ज है, जिसमें मुख्तलिफ नौइयत के मुकदमात शामिल है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। नूर इस्लाम अपडेट कर रहे थे कि कराची से नौजवान को कत्ल करके रीवो छीनने का मामला। चारों मुलजिमान जामशोरो पुलिस से मुकाबले में हलाक हो चुके हैं। DIG हैदराबाद के मुताबिक मुलजिमान ने मजीद एक और गाड़ी छीनी और फरार होने की कोशिश की थी, जबकि तारिक रजाक धारेजो के मुताबिक मुलजिमान ने छीनी हुई गाड़ी रास्ते में ही छोड़ दी थी।
اور اب بلیٹن میں خبر شامل کریں کہ جمالی پل کے قریب صبح سویرے ملزمان کی جانب سے واردات کی گئی، جبکہ اسلحے کے زور پر ملزمان شہری سے قیمتی موبائل فون لوٹ کر فرار ہو گئے۔ متاثرہ شہری کے مطابق ملزمان موٹر سائیکل نمبر 6314 پر سوار تھے۔ موٹر سائیکل نمبر پر پولیس کو بتانے کے باوجود بھی ملزمان گرفتار نہیں کیے جا سکے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ جمالی پل کے قریب صبح سویرے ملزمان کی جانب سے واردات کی گئی۔ اسلحے کے زور پر ملزمان شہری سے قیمتی موبائل فون لوٹ کر فرار ہوئے، جبکہ متاثرہ شہری کے مطابق ملزمان موٹر سائیکل نمبر 6314 پر سوار تھے۔ موٹر سائیکل نمبر پولیس کو بتانے کے باوجود بھی ملزمان گرفتار نہیں ہو سکے۔ تفصیلی خبریں اور بھی شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بلیٹن میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کراچی سمیت ملک بھر میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیاں جاری ہیں۔ کہیں پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا تو کہیں اسمگلنگ اور منشیات کے خلاف بڑے آپریشن کیے گئے۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی کے علاقے گلشن معمار میں پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان مقابلہ ہوا۔ فائرنگ کے تبادلے میں ایک ڈاکو زخمی جبکہ ایک کو بغیر کسی نقصان کے گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان کی شناخت فیض اللہ عرف سر ضمیر ولد عبدالفتاح کے نام سے ہوئی۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، موبائل فون، نقدی اور استعمال ہونے والی موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان کے خلاف ضابطے کی کارروائی جاری ہے۔ دوسری جانب کراچی کے علاقے جوڑیا بازار میں کسٹمز انفورسمنٹ اور سندھ رینجرز نے بڑی کارروائی کی۔ انٹیلیجنس اطلاع پر کی گئی کارروائی میں اسمگل شدہ سامان سے بھرے 7 مزدار ٹرک برآمد کیے گئے۔ ضبط شدہ سامان میں سگریٹ، چھالیاں، نسوار، گٹکا شامل ہیں، جن کی مالیت تقریباً 1 کروڑ 7 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے۔ بھارت کی مختلف جیلوں میں قید پاکستانی ماہی گیر رہائی کے بعد وطن واپس پہنچ گئے۔ 50 سے زائد ماہی گیر واگا بارڈر کے راستے پاکستان پہنچے، جنہیں بعد ازاں ایدی فاؤنڈیشن کے تحت کراچی منتقل کیا جا رہا ہے۔ تمام ماہی گیر سمندری حدود کی خلاف ورزی پر گرفتار ہوئے تھے۔ جامعہ کراچی کے قریب فائرنگ کے واقعے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ دوسرا زخمی ہو گیا۔ پولیس کے مطابق واقعہ کا مقدمہ مبینہ ٹاؤن تھانے میں درج کر لیا گیا۔ جاں بحق نوجوان انس کی لاش پوسٹ مارٹم کے بعد ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ ANF نے تعلیمی اداروں کے اعتراف منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا۔ 4 مختلف کارروائیوں میں 36 کلو منشیات برآمد کی گئی، جن کی مالیت 1 کروڑ 38 لاکھ روپے سے زائد ہے۔ ملزمان نے طلبہ کو منشیات فروخت کرنے کا اعتراف کیا۔ کراچی کے علاقے جمالی پل کے قریب صبح سویرے شہری کو لوٹ لیا گیا۔ ملزمان قیمتی موبائل فون چھین کر فرار ہو گئے۔ شہری نے ملزمان کی موٹر سائیکل کا نمبر پولیس کو فراہم کر دیا، تاہم ملزمان تاحال گرفتار نہیں ہو سکے۔ دوسری جانب نماز جمعہ کے موقع پر شہر بھر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ تمام تھانوں کو ہدایت کی گئی کہ مساجد اور امام بارگاہوں کے اعتراف سیکیورٹی یقینی بنائی جائے۔ سادہ لباس اور باوردی اہلکار تعینات کر دیے گئے ہیں، جبکہ پارکنگ مساجد سے دور رکھنے کے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ اور اب بلیٹن میں خبر شامل کریں کہ بھارتی جیلوں میں قید پاکستانی ماہی گیروں کے پاکستان ماہی گیر رہائی کے بعد پاکستان پہنچ چکے ہیں، جبکہ واپس آنے والے ماہی گیروں کی تعداد 50 سے زائد بتائی جا رہی ہے۔ ایدھی حکام کے مطابق تمام ماہی گیروں کو لاہور سے کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ تمام ماہی گیر سمندری حدود کی خلاف ورزی پر گرفتار کیے گئے تھے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ بھارتی جیلوں میں قید پاکستانی ماہی گیر رہائی کے بعد پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ واپس آنے والے ماہی گیروں کی تعداد 50 سے زائد بتائی جا رہی ہے، جبکہ ایدھی حکام کے مطابق تمام ماہی گیروں کو لاہور سے کراچی منتقل کر دیا گیا۔ تمام ماہی گیر سمندری حدود کی خلاف ورزی پر گرفتار کیے گئے تھے۔ اور اب بات کریں گے پولیو مہم کے حوالے سے۔ کراچی میں انسداد پولیو مہم کی کامیابی کے لیے ڈپٹی کمشنر سینٹرل طاہر سلیم معروف مذہبی اسکالر مولانا طارق مسعود کے ہمراہ پہاڑ گنج پہنچ گئے، جہاں علاقائی معززین نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ یہاں آپ کو بتائیں گے اس موقع پر مولانا طارق مسعود نے علاقے کے مکینوں سے خطاب کرتے ہوئے پولیو جیسے موذی مرض کے بارے میں آگاہی فراہم کی۔ انہوں نے والدین پر زور دیا کہ 13 اکتوبر سے 19 اکتوبر تک جاری ملک گیر مہم کے دوران اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے ضرور پلائیں۔ مولانا طارق مسعود کا کہنا تھا کہ صحت مند اور تندرست زندگی ہر بچے کا بنیادی حق ہے۔ انہوں نے پولیو کے خاتمے کے لیے ڈپٹی کمشنر سینٹرل اور ضلعی انتظامیہ کی کاوشوں کو بھی سراہا۔ ڈپٹی کمشنر طاہر سلیم نے اس موقع پر کہا کہ 13 سے 19 اکتوبر تک جاری رہنے والی انسداد پولیو مہم میں عوام کا تعاون اس بات کی ضمانت ہے کہ انشاءاللہ پاکستان جلد پولیو فری ملک بن جائے گا۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ پولیو ورکرز کی ٹیموں کے ساتھ تعاون کریں اور اپنی آنے والی نسلوں کے مستقبل کو محفوظ بنائیں۔ تقریب کے اختتام پر مولانا
طارق مسعود نے ملک اور قوم کے لیے دعا کی اور مہم کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اور اب بلیٹن میں بات کریں گے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا منفی اختتام دیکھنے میں آیا۔ 100 انڈیکس میں 1432 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی۔ 100 انڈیکس 1,64,530 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ آپ کو ایک بار پھر بتا رہے ہیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا منفی اختتام دیکھنے میں آیا۔ 100 انڈیکس میں 1432 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی، جبکہ 100 انڈیکس 1,64,530 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا۔ اور اب بات کریں گے سونے کی قیمتوں کے حوالے سے۔ آپ کو بتائیں گے فی تولہ سونا 4,578 روپے سستا ہو گیا۔ فی تولہ سونا 4,20,600 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 3,924 روپے سستا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 3,60,597 روپے کا ہو گیا۔ آپ کو بتائیں گے کہ فی تولہ سونا 4,578 روپے سستا ہو گیا۔ فی تولہ سونا 4,20,600 روپے کا ہو گیا، جبکہ 10 گرام سونا 3,924 روپے سستا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 3,60,597 روپے کا ہو گیا۔ کراچی فیڈرل بی ایریا گندگی اور غلاظت کے ڈھیر میں تبدیل ہو چکا ہے۔ سرکاری ڈسپنسری اور اسکول قریب ہونے کے باوجود صفائی کے ناقص انتظامات کی وجہ سے رہائشیوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جنید حسن صدیقی کی اس رپورٹ میں۔ فیڈرل بی ایریا بلاک 18 کیپٹن سرور شہید اسکول کے مین گیٹ پر ہم موجود ہیں۔ گندگی اور غلاظت کے ڈھیر میں عوام مبتلا پریشان، رہائشیوں کا کہنا ہے۔ آئیں جانتے ہیں، عوام سے بات کرتے ہیں۔ ویسے تو شہر بھر کی سڑکوں اور گلیوں محلوں کا جو حال ہے وہ عوام سے ڈھکا چھپا نہیں۔ یہ شہر کراچی ٹیکس تو دیتا ہے، لیکن کراچی کے شہریوں کے لیے اونٹ کے منہ میں زیرہ ڈالنے کے برابر ترقیاتی کام کرائے جاتے ہیں۔ گلبرگ بلاک 18 کے اندر سرکاری اسکول، سرکاری ڈسپنسری اور پارک سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ نے ڈمپنگ اسٹیشن میں تبدیل کر دیا۔ اور یہاں یہ کچرا کنڈی جو ہے یہ کئی سال سے جو ہے ہم اس پہ اپیل کر رہے ہیں انتظامیہ سے کہ اس کو یہاں سے ہٹایا جائے۔ اس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ شدید جو ہے وہ تکلیف میں ہیں۔ تو خیر 3-4 سال ہو گئے۔ مین جو کریٹیکل سچویشن ہے خطرناک وہ یہ ہے کہ بلاک 18 کی انٹرنس ہے، یہاں سے سامنے سندھ گورنمنٹ ہاسپٹل ہے، یہ یہاں ڈائلسس سینٹر ہے، اس کے بالکل پیچھے کچرا کنڈی ہے جو تعفن، بدبو، اس سے انوائرمنٹل پولوشن، ایئر پولوشن پھیل رہا ہے۔ انسانی صحت کے لیے بھی بہت مضر ہے، یہاں آنا جانا بہت مشکل۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ ہمیں جلد کے امراض اور سانس کی بیماریوں میں مبتلا کیا جا رہا ہے۔ ایسی حالت میں سرکاری ڈسپنسری میں مریض کیسے آئیں گے اور اسکول جانے والے بچے کیسے تعلیم حاصل کریں گے؟ گلبرگ ٹاؤن چیئرمین سے عوام کی اپیل ہے کہ جن پارک میں سندھ سالٹ ویسٹ مینجمنٹ نے قبضہ کر کے کچرا کنڈی میں تبدیل کر دیا ہے، اسی گندگی اور غلاظت کے ڈھیروں سے ہماری جان چھڑائی جائے تاکہ آنے والی نسلوں کو صاف ستھرا ماحول فراہم کیا جا سکے۔ میرے عقب میں ڈائلسس سینٹر اور کیپٹن سروس شہید اسکول پرائمری گورنمنٹ اسکول ہے، اس کے بالکل بیک سائڈ پہ ڈمپنگ اسٹیشن بلاک 18 کے اندر بنا دیا گیا ہے۔ عوام کا کہنا یہ ہے کہ اس ڈمپنگ اسٹیشن کو یہاں سے ختم کیا جائے۔ کیمرہ مین منصور نصیر کے ساتھ جنید حسن صدیقی، میٹرو 1 نیوز کراچی۔ اور اس کے ساتھ یونیورسٹی اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے میٹرو